बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 31 अक्टूबर बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। इमरान खान के ख़िलाफ़ जो फ़ॉरेन फंडिंग केस था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ जो ममनुआ फंडिंग केस था, उसके बारे में अदालत की तरफ से फ़ैसला आ गया और अदालत ने उससे रिलेटेड जो केस था इंसाफ ट्रस्ट का, उस पर अदालत ने बड़ा फ़ैसला दे दिया और FIA के सारे इल्ज़ामात को अदालत ने मुस्तरद कर दिया और FIA को झूठा करार दे दिया है। अदालत ने उसकी तफ़सील मैं आपके साथ शेयर करूँगा और साथ हम बात करेंगे कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से एक दरख्वास्त दायर की गई है लॉन्ग मार्च के हवाले से, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा और आज़म सवाती के मामले पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो मुलाकात हुई है उसकी मुख्तसर तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। पहले तो मैं आपको बताता चलूं कि इमरान खान की जानिब से आज गुजरांवाला में जो खिताब किया गया है, इमरान खान की तरफ से गुजरांवाला में ये कहा गया है कि अगर हम हकीकी आज़ादी के लिए और इनकलाब के लिए हमें वकला बिरादरी की अशद ज़रूरत है। इमरान खान की जानिब से ये कहा गया कि सारे मुल्क में पैगाम जाएगा कि मुल्क में इनकलाब आ रहा है। इनकलाब दो तरह के होते हैं, एक खूनी इनकलाब होता है और दूसरा पुरअमन इनकलाब, जबकि हम मुल्क में इलेक्शन के ज़रिए पुरअमन इनकलाब चाहते हैं। इमरान खान ने शुरका के जो लॉन्ग मार्च के शुरका थे उनका तहे दिल से शुक्रिया भी अदा किया। उन्होंने कहा कि इनकलाब के लिए हमें वकला की अशद ज़रूरत है। मुल्क को करप्ट माफिया ने कंट्रोल कर रखा है। कल सारा दिन अपने गुजरांवाला के पहलवानों के साथ गुजारूंगा। साबिक वज़ीर आज़म ने यह भी कहा कि शहबाज शरीफ ने 16 अरब रुपए की चोरी की। बड़े बड़े डाकू इक़्तिदार में मज़े ले रहे हैं। नवाज शरीफ को 3 सालों में अपने इलाज के लिए कोई दवाई ही नहीं मिली। इमरान खान की जानिब से कहा गया कि मरियम कहती है मेरी लंदन तो क्या पाकिस्तान में भी कोई प्रॉपर्टी नहीं है। कल गुजरांवाला में जब मैं आपको बताऊंगा कि मरियम नवाज की कहाँ कहाँ जायदादें हैं। इमरान खान की जानिब से कहा गया कि चोर घर को लूट कर ले के जा रहे हैं और चौकीदार तमाशा देख रहा है, तो चौकीदार न्यूट्रल नहीं रह सकता। इमरान खान ने कहा कि जो हमारा मकसद है, ताकतवर को कानून के नीचे लाना हमारा मकसद है। और उन्होंने कहा कि हम कानून की बालादस्ती इंसाफ के निज़ाम से जो इंसाफ का निज़ाम है उसको हम बेहतर बनाएंगे और जो बड़े चोर हैं उनको हम इंसाफ के नीचे लेकर आएंगे। और यही इमरान खान ने कहा कि मेरी कुल ख्वाहिश है। उन्होंने कहा कि आसिफ जरदारी और बिलावल को मुखातब करते हुए कहा कि जब से ये बाप बेटा आए हैं, बाप दुनिया का सबसे बड़ा डाकू है, उसका बेटा देसी वलायती है जिसे उर्दू बोलना तक भी नहीं आती, और वो सिर्फ और सिर्फ अपने मफादात के लिए और अपने बेटे को प्रमोट करने के लिए आसिफ जरदारी ने पूरे मुल्क को दांव पे लगाया हुआ है और वो पैसा कमा रहा है। दूसरी तरफ आपको मैंने बताया था कि एक PCO के जज के तहत एक कमीशन बनाया गया अरशद शरीफ के हवाले से, और अरशद शरीफ की फैमिली पहले इसको मुस्तरद कर चुकी थी। अब अरशद शरीफ की जो वालदा है उनकी तरफ से एक स्टेटमेंट और एक प्रेस रिलीज आई है और उन्होंने यकसर मुस्तरद कर दिया है शहबाज शरीफ की इस कमीशन को। और उन्होंने कहा है कि हम आपने हमसे वादा किया था कि आप एक या अक़वाम मुत्तहिदा का कमीशन बनाएंगे, आप रिक्वेस्ट करेंगे, या आप एक तगड़ा कमीशन बनाएंगे जो सुप्रीम कोर्ट के जज पर मुश्तमिल होगा, सिटिंग जज। ये जो आपने PCO के एक जज जिसने PCO के तहत हलफ लिया था और बाद में जिसके खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में मुख्तलिफ दरखास्तें थी और उन दरखास्तों की वजह से वो रिटायर्ड हो गए थे, आपने उसको हमारा सरबराह मुकर्रर कर दिया उस कमीशन का, तो वो कमीशन हमें क्या इंसाफ देगा? उस कमीशन से तो हमें कोई इंसाफ की उम्मीद नहीं है। इस वजह से उन्होंने एक प्रेस रिलीज जारी की और उसको मुस्तरद किया और साथ ये कहा है कि शहीद अरशद शरीफ का खून नाहक किसी भी सूरत नहीं रहेगा, ना जाने दें और अपना भरपूर किरदार अदा करें। और उन्होंने कहा है कि मुझे इंसाफ चाहिए और मैं अपने इंसाफ के लिए जिद्दोजहद करती रहूँगी। जबकि दूसरी तरफ वफाकी हुकूमत जो ये कहती है कि इमरान खान के साथ 2000 लोग भी नहीं हैं, वो इतने खौफजदा हैं कि उन्होंने इस्लामाबाद का जो रेड जोन है उसमें तोसी दे दी है। फैसल एवेन्यू, मार्गला रोड, बरी इमाम और 5th एवेन्यू भी अब रेड जोन का हिस्सा करार दे दिया गया है। और ज़िला इंतज़ामिया के मुताबिक रेड जोन का हिस्सा करार दिए गए इलाकों में दफ़ा 144 नाफिज रहेगी, जबकि तोसी शुदा इलाके में भी किसी भी रैली, जलसे या इज्तिमा की इजाज़त नहीं होगी। उन्होंने अब ये मेन इलाके हैं इस्लामाबाद के, और इन्होंने पूरे इस्लामाबाद को रेड जोन करार दे दिया है और वहाँ पे कोई रैली नहीं होगी, कोई जलसा नहीं होगा। और खौफ किस बात का है? खौफ इस बात का है कि जी ये जो हुकूमत है ये इससे खौफजदा है इमरान खान के लॉन्ग मार्च से। आपने 10 से 15 हज़ार रुपये सिक्योरिटी के लोग इकट्ठे किए हुए हैं। इस्लामाबाद पुलिस है, उसके बाद सिंध पुलिस से आपने लोग लिए हैं, उसके बाद आपने रेंजर्स बुलवाई है, आपने FC के लोग बुलवाए हैं,
اور آپ کہتے ہیں اگر عمران خان نے 2000 لوگ لے کے آنے، پھر آپ کو کس چیز کا خطرہ ہے؟ پھر آپ کو پورا اسلام آباد ریڈ زون بنانے کی کیا ضرورت ہے؟ یہ خوف ہے، اور اس خوف کی وجہ سے آپ ہر روز کچھ ایسا کرتے ہیں کہ پوری قوم یہ دیکھ رہی ہے کہ آپ سے نہیں ہو پائے گا، اور آپ کے بس کی بات نہیں ہے عمران خان کا مقابلہ کرنا یا عمران خان کو سنبھالنا۔ دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف نے دارالحکومت میں جلسے کی اجازت نہ ملنے پر اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کیا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف اسلام آباد کے صدر علی نواز آوان کی طرف سے یہ درخواست دائر ہوئی ہے، جس میں وزارت داخلہ، ڈپٹی کمشنر اسلام آباد اور آئی جی اسلام آباد کو فریق بنایا گیا ہے۔ درخواست میں یہ کہا گیا کہ ملک کی معیشت، خراب حالات اور بد انتظامی کو دیکھتے ہوئے پی ٹی آئی نے لانگ مارچ کا فیصلہ کیا۔ سپریم کورٹ کے فیصلے کے مطابق پاکستان تحریک انصاف سری نگر ہائی وے پر جلسہ کر سکتی ہے۔ درخواست میں کہا گیا کہ حقیقی آزادی لانگ مارچ کے لیے درخواست گزار نے ڈپٹی کمشنر اسلام آباد سے رجوع کیا۔ 26 اکتوبر کو خط لکھا گیا، لیکن تاحال این او سی نہیں ملا۔ ڈپٹی کمشنر بلا وجہ معاملے کو طول دے رہے ہیں۔ احتجاج اور آزادی اظہار رائے ہمارا آئینی حق ہے۔ ڈپٹی کمشنر کو این او سی کے اجراء کے لیے ہدایات جاری کی جائیں۔ درخواست میں یہ بھی استدعا کی گئی کہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کو ہراساں نہ کیا جائے۔ آئی جی اسلام آباد کو خصوصی سیکیورٹی کے لیے ہدایات بھی جاری کی جائیں۔ اب یہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت ہے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ کہنا ہے کہ وہ انتظامیہ کے معاملات میں انٹرفیئر نہیں کرے گی، چونکہ انتظامیہ ہے مسلم لیگ نون کی اور پی ڈی ایم کی حکومت ہے، انتظامیہ ان کی ہے، اس وجہ سے عدالت اس معاملے میں انٹرفیئر نہیں کرے گی۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ الٹیمیٹلی یہ سارا معاملہ ہوگا۔ اعظم سواتی کے حوالے سے، اعظم سواتی سینیٹر وسیم گئے تھے آج ملاقات کرنے کے لیے، شہزاد وسیم، ان کی ملاقات ہوئی ہے ڈی جی انسانی حقوق سیل سپریم کورٹ آف پاکستان سے، اور ان کے ساتھ فیصل چودھری صاحب بھی موجود تھے۔ پاکستان تحریک انصاف نے ملاقات کر کے ڈی جی ہیومن رائٹس سیل سپریم کورٹ آف پاکستان کو انہوں نے اعظم سواتی تشدد کیس کی تفصیلات سے آگاہ کیا۔ انہوں نے بتایا کہ اعظم سواتی کو برہنہ کر کے تشدد کیا گیا، اور ساتھ یہ بھی کہا جو ڈائریکٹر جنرل تھے ان سے ملاقات میں کہ جی ان پر بہت زیادہ تشدد ہوا جب وہ گھر پہ تھے اور بچوں کے سامنے اس پر تشدد کیا گیا۔ شہزاد وسیم نے اعظم سواتی پر تشدد سے متعلق اپنے موقف سے آگاہ کیا کہ اعظم سواتی کو کب اور کیسے اٹھایا گیا، کب ایف آئی آر درج ہوئی اور کتنے بجے اٹھایا گیا، اور انہوں نے ساتھ یہ بھی کہا کہ جو شکریہ بھی ادا کیا کہ ہیومن رائٹس سیل نے ہمارے معاملے پر جو ایک نوٹس لیا ہے، ایکشن لیا اور ہمیں بلایا ہے، ہم سارے ڈاکومنٹس دینے کو بھی تیار ہیں۔ اور ساتھ انہوں نے کہا کہ ہم نے اعظم سواتی کی گرفتاری اور ان پر تشدد کی شواہد پیش کی ہیں، اور سپریم کورٹ سے امید ہے کہ وہ ایکشن لے گی۔ ساتھ انہوں نے بتایا ہے کہ جب فزیکل ریمانڈ کے لیے عدالت میں پیش کیا گیا تو جو وکیل تھے پاکستان تحریک انصاف کے، انہوں نے اعظم سواتی کو ایک کرسی پر کھڑا کیا اور کرسی پہ کھڑا کر کے جج صاحب کو دکھایا کہ ان پر کیسے کیسے تشدد کیا گیا۔ اعظم سواتی کی طرف سے ایک ویڈیو پیغام آیا ہے، اور انہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس سے یہ گزارش کی ہے کہ برائے مہربانی ہمیں ریلیف دیا جائے، اور جو ہمارے گھر کی سی سی ٹی وی فوٹیجز ہے اس کو ٹیمپر کیا جائے گا تو اس کو اپنے قبضے میں لے لیا جائے، اور اس میں آپ کو نظر آ جائے گا کہ کس طریقے سے یہ درندوں کی طرح میرے گھر میں داخل ہوئے، میرے ملازمین کو انہوں نے مارا، میرے بچوں کے سامنے مجھ پر تشدد کیا، اور مجھے انہوں نے جو بطور سینیٹر میری توہین کی ہے، بطور پاکستانی شہری میری توہین کی ہے، اور بطور سینئر وکیل میری انہوں نے توہین کی ہے۔ اس وجہ سے ان کے خلاف جو کارروائی ہے وہ آگے بڑھنی چاہیے اور ان کو کیفر کردار تک پہنچنا چاہیے۔ اب اصل چیز یہ ہے کہ دیکھنا یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں یہ جو معاملہ ہے، سپریم کورٹ میں ڈاکومنٹس تو جمع ہو گئے ہیں، اور جب بھی اس طرح کا کوئی معاملہ ہو تو سپریم کورٹ آف پاکستان اس میں پہلے شواہد اکٹھے کرتی ہے، پھر ایک فائل بنتی ہے، اور پھر اس پر نوٹس لیا جاتا ہے، وہ فائل بنانا پڑتی ہے، اور یہ ہیومن رائٹس سیل کا کام ہے کہ جب انہوں نے ساری انفارمیشن اور دستاویزات لے لی ہیں وہ اب اس کو فائل کی صورت میں چیف جسٹس صاحب کے سامنے رکھیں گے، اور پھر چیف صاحب اس کے اوپر نوٹس لیں گے۔ جبکہ دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف کے رہنما حامد زمان کو ممنوعہ فنڈنگ کیس میں گرفتار کیا گیا تھا۔ بینکنگ عدالت لاہور نے اسلم گوندل صاحب نے فیصلہ جاری کیا ان کی ضمانت کا، اور اس فیصلے میں ایف آئی اے کے کیس کو انہوں نے ایف آئی اے کا کیس اٹھا کے پھینک دیا ہے۔ انہوں نے اپنے تحریری فیصلے میں کہا کہ ایف آئی اے ایسے کوئی شواہد اکٹھا کرنے میں ناکام رہی ہے جس سے ثابت ہو کہ انصاف ٹرسٹ سے ہونے والی فنڈنگ کو سیاسی مہم کے لیے استعمال کیا گیا۔ عمران خان پر یہ بھی الزام ہے کہ انصاف ٹرسٹ کے لیے جو فنڈنگ اکٹھی کی گئی ہے وہ سیاسی مہم کے لیے استعمال کی گئی۔ بینکنگ جرائم کی عدالت نے کہا کہ ایف آئی اے نے الزام عائد کیا کہ ملزمان نے انصاف ٹرسٹ کے نام پر بوگس ٹرسٹ بنائی ہے۔
फैसले में कहा गया कि FIA के मुताबिक इंसाफ ट्रस्ट के नाम पर बैरून ममालिक से फंडिंग के लिए 3 अकाउंट्स खोले गए। FIA ने कोई मुसद्दका और मजबूत सबूत नहीं दिया जिससे साबित हो कि इंसाफ ट्रस्ट एक बोगस ट्रस्ट है। तहरीरी फैसले में कहा गया कि इंसाफ ट्रस्ट में बैरून ममालिक से होने वाली तरसीलात पॉलिटिकल पार्टीज ऑर्डर 2002 के ज़ुमरे में नहीं आती। फैसला के मुताबिक हामिद जमान ने इंसाफ ट्रस्ट बनाने के लिए कोई गैर कानूनी काम नहीं किया। फैसले में कहा गया कि प्रोसिक्यूशन ऐसा कुछ शवाहद पेश नहीं किया जिससे साबित हो कि इंसाफ ट्रस्ट से आने वाली फंडिंग का गलत इस्तेमाल हुआ है। इस वजह से अदालत मुलजिम की जो दरख्वास्त ज़मानत है उसको मंजूर करती है। अब इससे बढ़ के आपको क्या सबूत चाहिए? ये 8 सफ़ात हैं। 8 सफ़ात में ये बताया जा रहा है कि इमरान खान का और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो फंडिंग का निज़ाम था वो साफ़ और शफाफ था। अगर कोई शौकत खानम के लिए फंडिंग है वो शौकत खानम के लिए इस्तेमाल होती थी। अगर कोई इंसाफ ट्रस्ट के नाम पर फंडिंग होती थी वो इंसाफ ट्रस्ट के जो फलाही काम है उस पर जो है वो खर्च होती थी, और जो पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ के लिए फंडिंग होती थी वो सिर्फ पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ के लिए फंडिंग होती थी। साफ शफाफ फंडिंग का जो निज़ाम था वो सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास था। यही वजह है कि अदालत ने लिखा कि FIA कोई एक डॉक्यूमेंट भी नहीं पेश कर सकी, क्योंकि उन्होंने सियासी बुनियादों पर मुकदमात तो दर्ज कर दी, उनके पास इमरान खान या इमरान खान की जमात के खिलाफ साबित करने को कुछ नहीं है। और ये बात अदालत की तरफ से फैसले में लिखी गई है, और उसकी जो हेडलाइन अदालत ने कहा है कि FIA इंसाफ ट्रस्ट को बोगस साबित करने में बुरी तरह नाकाम रही है। ये इनका मानना था कि वो एक बोगस है और वो इंसाफ ट्रस्ट के नाम पर पैसे लेते हैं और सियासी जो मुहिम है उसके लिए इस्तेमाल करते हैं। तो अदालत ने कहा ये झूठ है और FIA गलत बयानी कर रहा है। ये फैसला सामने आया है। अल्लाह पाक पाकिस्तान कामयाब नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।